वबरकातुहू। आखिरी अशरे के अंदर लैलतुल कदर की तलाश में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को ये बात कही कि आखिरी अशरे के अंदर जो ताक रातें हैं यानी 21वीं, 23वीं, 25वीं, 27वीं और 29वीं, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि इनके अंदर लैलतुल कदर को तलाश करो। सवाल ये है कि नबी अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी में जो हदीस की किताबें हैं इनके अंदर क्या आता है कि नबी अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी में कौन सा दिन आया था लैलतुल कदर का। हैरानगी की बात यह है कि हमने तो सर पे आसमान उठाया होता है जी 27वीं एवं अपने पास से मौलवी साहब गप्पे बना के 27वीं कहते हैं। अल्लाह के नबी ने तो 27वीं का ये कहा ही नहीं कि 27वीं को होती है, वो तो ये ताक रातों में किसी दिन भी हो सकती है। दूसरी बात, हैरानगी की बात है कि नबी अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी में जो मैंने हदीस की किताबें देखी हैं, अब मैं ये तो नहीं कहता कि मैंने सारी किताबें देखी हैं, बहरहाल जो किताबें हमारे गुजरांवाला में बल्कि पाकिस्तान में भी जो हदीस की किताबें मिलती हैं, अल्लाह के फजल से मैंने देखा है कि नबी अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी में एक दफ़ा 21वीं को लैलतुल कदर आई थी, एक दफ़ा 23वीं को आई थी, फिर एक दफ़ा आता है कि नबी अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी में दोबारा एक दफ़ा 23वीं को आई थी, फिर एक दफ़ा आता है कि नबी अलैहिस्सलाम आए थे बताने के लिए कि कौन सी रात है। आगे दो सहाबा आपस में लड़ रहे थे, नबी अलैहिस्सलाम ने उनको अल्लाह को छड्डो कर दे। नबी अलैहिस्सलाम ने कहा मैं भूल गया वो कौन सी रात, अल्लाह ने बताई थी लेकिन मैं रात भूल गया। अब अल्लाह के नबी ने को रात फिक्स नहीं की, बस आखिरी जो ताक रातें हैं इनके अंदर वो लैलतुल कदर है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन रातों में ऐसे करते थे, हदीस के अल्फाज हैं शत्ता बेज़रहू, नबी अलैहिस्सलाम उठ के अपना नाला बांध देते कि नहीं भाई ये आखिरी जो दिन है ना, आखिरी ताक रातें जो है इनमें इसको तलाश करें। शत्ता बेज़रहू आया लैलहू, नबी अलैहिस्सलाम रात को जिंदा करते, आई कज़ा लहू, नबी अलैहिस्सलाम अपने घर वालों को उठाते, फातिमा उठो, यानी आखिरी रातों में फातिमा उठो, अपनी बीवियों को उठाते, उठो। बच्चों, नबी अलैहिस्सलाम घर वालों को उठाते थे। ये हमारे लिए एक सुन्नत ये है कि हमें चाहिए कि आखिरी ताक रातें 5 रातें हैं ना, लोगों मेरी बात याद रखना, कभी क़यामत को काम आएगी। इन बच्चों को आखिरी 5 रातों में घर वालों को सोने नहीं देना, पहले नमाज पढ़ो, थोड़ी देर बाद ना उनको वो क़यामुल लैल करा ले, तो उसके बाद उनको बैठो भाई, आओ भाई चाय पानी पिए, कोई चाय पानी पीने के बाद चलो भाई एक सपारा पढ़ो, सपारा पढ़ आओ भाई उन्हें यह चीज़ खाइए, किसी ना किसी ध्यान लगा के रखें। फिर लो भाई उन 100 बारी ना ला इलाहा इल्लल्लाह कहो, 100 बारी अल्हम्दुलिल्लाह कहो, 100 बारी पढ़ो, बखरे सारे जाकर ना तुम बच्चों को ध्यान लगा कर लिया। चलो भाई सवेरे एक और सपारा पढ़ो, ओ बेंदे ओ गई जे लैलतुल कदर, 1000 महीनों की इबादत से बेहतर सवाब अल्लाह तबारक व तआला हमें अता फरमाए। अल्लाह हमारे माँ बाप को भी और आल औलाद को भी और बच्चों को भी ये अता फरमाए। लैलतुल कदर के बारे में इसकी कुछ निशानियाँ जो आती हैं हदीस के अंदर, एक तो आती है कि जिस वक्त सूरज निकले कि सूरज की शुआएं नहीं होती, लंबी शुआएं नहीं होती, बल्कि गोल थाल की तरह होता है। कई हदीसों में होता है कि अगर चांद जो होता है ना उस दिनों, ये चांद के भी उस दिन शुआएं नहीं होती, चांद भी बिल्कुल गोल थाल की तरह होता है। हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा जो हैं, ये कहते हैं मैंने कहा अल्लाह के रसूल अगर मुझे मालूम हो कि आज लैलतुल कदर है, रात के अंदर बड़ा सुकून है, लगता है लैलतुल कदर, तो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया मैं क्या पढ़ूं? आपने फरमाया ये पढ़ा करो, अल्लाहुम्मा इन्नका अफ़ुव्वुन तुहिब्बुल अफ़्व फ़अफ़ु अन्नी, अल्लाहुम्मा इन्नका अफ़ुव्वुन, या अल्लाह तू माफियां देने वाला है, तुहिब्बुल अफ़्व,
تو معافی دینے کو پسند بھی کرتا ہے. فاعف عنی، یا اللہ میں تیری بندی ہوں، میں تیرا بندہ، مجھے معاف کر دے. اس سے بہتر کوئی کائنات کے رب کی قسم، اس سے بہتر کوئی دعا لیلۃ القدر کی نہیں ہو سکتی. کیوں؟ یہ میرے نبی محمد رسول اللہ نے بتایا. ایک حدیث میں اس میں یہ لفظ کا اضافہ ہے، اللہم انک عفو کریم، یا اللہ تو معاف کرنے والا ہے، تو بڑے کرم کرنے والا ہے. کرم کا مطلب کو جانتا ہے؟ کرم کا مطلب ہوتا ہے سخاوت کرنا. یا اللہ تو سخی ہے، تو سخاوت کرتا ہے. یا اللہ میری جھولی بھی خالی ہے، اس کو بھی اپنی رحمت سے بھر دے. تو العفو فاعف عنی، یا اللہ تیرا بندہ تیری بندی ہوں، اس کو معاف کر دے. یہ کثرت کے ساتھ ساری رات ہی پڑھتا رہے. بچوں کو بھی چلو منڈو بھائی 100 باری پڑھو، اچھا چلو قرآن پڑھ، چلو پھر پڑھو 100 باری. کسی نہ کسی طریقے سے یہ پھر اس رات اللہ تبارک و تعالیٰ کے فرشتے آسمان سے اترتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو اگلے پورے سال کا پروگرام دیتا ہے کہ اس قوم کا یہ کرنا ہے، اس قوم کا یہ کرنا ہے، اس بندے کا یہ کرنا ہے، اس کو اولاد دے، اس کو فلانا، اس کو رزق، اس کو فلانا. یہ تمام پروگرام اس کو اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہوتا ہے عطا کرتا ہے. ہمارے مولویوں نے، آپ کو میں نے ایک بات سنائی تھی پچھلے سال بھی، بچے تھے ہم چھوٹے، تو مولوی صاحب سناتے تھے کہ رات کو جبریل علیہ السلام آ کے لوگوں نے جفیاں پاندے ہیں، لوگوں نے 10 کے 50 ہاتھ ملاتے ہیں. اچھا یقین کریے میں اللہ کے گھر مسجد میں بیٹھا ہوں، چھوٹا بچہ تھا اس وقت، میں تقریباً 6 7 میں. مسجد میں ایک بندہ کہنے لگا مولوی صاحب اج راتی یقین کریا جی میرا ہاتھ ہے جی ہوتا سی. اے پھر جبریل ہی ہاتھ اٹھاتا سی میں میرے ہاتھ. اے جھوٹو جھوٹ بتا لیا. سادہ سی بات یہ ہے کہ یہ رات بڑے عمل والی ہے، اور یہ رات کا ایک لمحہ نہیں ہوتا. یہ نہیں ہوتا کہ ایک تھوڑا سا ٹائم ہے. جیسے بات مشہور ہے کہ کسی کسان نے نا اپنا حال لکڑ کا پھاڑ کے کھلو گیا، یا اللہ اے نہ سونے دا بنا دے، سونے دا بنا دے، سونے دا بنا دے، سونے دا. اے نہ تھک گیا تے نہ تھلے سٹ کے کہتا ہے چل پھر لوہے دا ہی بنا دے. او تو لیلۃ القدر آ گئی، اور لیلۃ القدر آ کے ٹر گئی، لوہے دا بن گیا. جھوٹو جھوٹ. اللہ کہتا ہے سلام ہی مطلع الفجر. یہ ساری رات جس وقت سورج غروب ہوتا ہے، سورج غروب ہونے کے بعد ساری رات صبح کی اذان تک یہ لیلۃ القدر ہوتی ہے. سلامتی ہے ان کے لیے جو رات کو لیلۃ القدر کی رات کو اللہ سے معافی مانگتے ہیں. سلامتی ہے ان کے لیے جو عبادتیں کرتے ہیں. سلامتی ہے ان کے لیے جو استغفار کرتے ہیں. سلامتی ہے ان کے لیے جو دعائیں کرتے ہیں. سلامتی ہے ان کے لیے جو لیلۃ القدر کو اللہ کے سامنے کھڑو کے گڑ گڑاتے ہیں. اللہ ان کو جہنم سے سلامت رکھتا ہے. سلامتی ہے ان کو قیامت کے دن اللہ ان کو کہے چلو سلامتی کے گھر جنت کے اندر چلو. اللہ ہمیں بھی داخل کرے. صلی اللہ علیہ وسلم.